बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं हमजा शफीक और मैं हूं सिद्रा बिलाल। अहम खबर से आगाज करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में फैजाबाद धरना नजरसानी केस की समाअत हुई। अदालत ने हुकूमती फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को गैर कानूनी करार देकर मुस्तरद कर दिया। अटॉर्नी जनरल को नया इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने की हिदायत। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से मुकालमा करते हुए कहा, हम कमेटी रिपोर्ट का जायजा नहीं लेंगे, अदालत आपका काम क्यों करे। जस्टिस काजी फायज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि हम जानना चाहते हैं फैजाबाद धरने का मास्टरमाइंड कौन था। कहा, अदालत ये करार देगी कि हुकूमत ने फैजाबाद धरना केस में कुछ नहीं किया। क्या लोग कनाडा से यहाँ आकर धरने दें, कोई नहीं पूछेगा। सुप्रीम कोर्ट में फैजाबाद धरना नजरसानी केस की समाअत हुई। जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैजाबाद धरना नजरसानी केस की समाअत की। अदालत उज़्मा ने हुकूमती फैक्ट फाइंडिंग कमेटी पर सवालात उठा दिए। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से मुकालमा करते हुए कहा कि अगर अफसार आलम के इल्जामात दुरुस्त हैं तो ये मामला आपसे मुताल्लिक है, बताएं फैक्ट फाइंडिंग कमेटी कब कायम हुई है। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि कमेटी 19 अक्टूबर को कायम की गई। चीफ जस्टिस ने कहा कि कमेटी बनाकर सिर्फ रिपोर्ट ही आती रहेंगी, होना कुछ नहीं है। आपने TOR इतने वसी कर दिए कि हर कोई बरी हो जाएगा। अरबों रुपए का नुकसान हुआ मगर सरकार को कोई परवाह नहीं है। चीफ जस्टिस ने कहा कि जिस तरह हुकूमत मामला चलाना चाह रही है ऐसा नहीं होगा। अदालत यह करार देगी कि हुकूमत ने फैजाबाद धरना केस में कुछ नहीं किया। हम जानना चाहते हैं फैजाबाद धरने का मास्टरमाइंड कौन था। हुकूमत की बनाई गई कमेटी गैर कानूनी है। इस फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के सामने कोई पेश नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमती फैक्ट फाइंडिंग कमेटी मुस्तरद कर दी और अटॉर्नी जनरल को नया इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने की हिदायत कर दी। अदालत के हुक्म पर चेयरमैन पैमरा सलीम बेग भी पेश हुए। चेयरमैन पैमरा अदालत के सामने अफसार आलम के बयान हलफी से ला इल्म निकले। चीफ जस्टिस ने इजहार बरहमी करते हुए रिमार्क्स दिए कि आप किस चीज के चेयरमैन हैं, हर अदारा मजाक बन गया है। अपने वकला से कहें कि मुकदमे को संजीदगी से लें। दौरान समाअत एजाजुल हक के वकील ने अदालती फैसले में हसास अदारे की रिपोर्ट की तरदीद कर दी। वकील ने कहा कि ISI ने एजाजुल हक का नाम गलत तौर पर शामिल किया। चीफ जस्टिस ने कहा, एजाजुल हक के वालिद साबिक आर्मी चीफ थे। वकील ने जवाब दिया, जनरल ज़ियाउल हक सदर पाकिस्तान भी थे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि ज़ियाउल हक को साबिक सदर नहीं मानता, अदालत में ऐसी गलती दोबारा न करना। सुप्रीम कोर्ट ने नजरसानी दरखास्त वापस लेने के मामले पर शेख रशीद को नोटिस जारी कर दिया। किसी एजेंसी को शहरियों के फोन टैपिंग और रिकॉर्डिंग की इजाजत नहीं दी। वफाकी हुकूमत ने अदालत को आगाह कर दिया। ऑडियो लीक्स के खिलाफ केस की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। हुक्मनामे में कहा गया है कि हुकूमत के जवाब के मुताबिक शहरियों के फोन टैपिंग या सर्विलेंस के लिए जज से वारंट लिया जा सकता है। वज़ीर आज़म ऑफिस बताए, फोन टैपिंग की इजाजत दी गई, किसी को इख्तियार दिया गया या वारंट हासिल किए गए, ऐसा कोई इकदाम किया गया तो तफसीलात जमा कराएं। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे और बुशरा बीबी की ऑडियो लीक्स की दरखास्तों पर तहरीरी हुक्मनामा जारी। जस्टिस बाबर सत्तार ने हुक्मनामे में लिखा है कि अदालत ने पूछा कि शहरियों की इलेक्ट्रॉनिक सर्विलेंस और कॉल रिकॉर्डिंग की सलाहियत किस इदारे के पास है। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि वजीर आजम और वफाकी काबीना से मुशावरत के बाद रिपोर्ट जमा कराएंगे। हुक्मनामे के मुताबिक वजीर आजम के सेक्रेटरी दिफा, दाखिला और चेयरमैन PTA ने अपना जवाब जमा कराया, जिसके मुताबिक किसी एजेंसी को शहरियों की फोन टेपिंग और रिकॉर्डिंग की इजाजत नहीं दी। शहरियों के फोन टेपिंग या सर्विलेंस के लिए जज से वारंट लिया जा सकता है। अदालती हुक्मनामे में लिखा गया है कि पाकिस्तान के पास बासलाहियत और फाल नेशनल सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है। ये तस्लीम नहीं किया जा सकता रियासत के इल्म में आए बगैर किसी दुश्मन एजेंसी ने मुल्क के आला तरीन पब्लिक ऑफिस की कॉल्स रिकॉर्ड कर ली। ये भी नहीं माना जा सकता रियासत के इल्म में आए बगैर गैर रियासती अनासर ने वजीर आजम ऑफिस की कॉल रिकॉर्ड की। अदालत ने वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को हुक्म देते हुए कहा कि वजीर आजम ऑफिस बताए फोन टेपिंग की इजाजत दी गई, किसी को इख्तियार दिया गया या वारंट हासिल किए गए। वफाकी हुकूमत की जानिब से अगर ऐसा कोई इकदाम किया गया तो तफसीलात जमा कराएं। वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी मुतलका वजारतों और हिसासी इदारों के सरबराहान से मुआवनत ले सकते हैं। आगे बढ़े और अब बात करें इस्लामाबाद में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानियों के खिलाफ ऑपरेशन। CTD ने 23 अफगान शहरियों को हिरासत में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया है। आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से मुल्क में मुकीम तारकीन वतन की डेडलाइन खत्म हो गई। CTD ने 23 अफगान शहरियों को हिरासत में भी ले लिया है और इस्लामाबाद में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानियों के खिलाफ ऑपरेशन इस वक्त जारी है। मजीद तफसीलात बताएंगे उस्मान भट्ट। जी उस्मान, आगे ये 23 अफगान शहरियों को हिरासत में लिया है और इसकी तादाद बढ़ने का भी है।
جی بالکل، وزارت داخلہ کی جانب سے نوٹیفیکیشن سامنے آیا ہے جس میں یہ کہا گیا تھا کہ جتنے بھی غیر ملکی افراد ہیں ان کے خلاف جو ہے کریک ڈاؤن کا آغاز کر دیا جائے. ملک بھر میں کریک ڈاؤن کے احکامات جو ضابطہ طور کے اوپر جاری کیے گئے تھے، اور آج اسلام آباد میں سی ٹی ڈی کے جو ایس ایس پی ہیں انہوں نے خصوصی ٹیم جو ہے تشکیل دی تھی اس حوالے سے، جس نے کارروائی کرتے ہوئے 23 افغان شہریوں کو حراست میں لیا ہے جن کے پاس کسی بھی قسم کا کوئی شناختی دستاویزات جو ہے وہ موجود نہیں تھا، اور ان کو تھانے جو ہے منتقل کیا گیا ہے. قانونی کارروائی جو ہے مکمل کی جا رہی ہے. اس کے بعد ان کو ہولڈنگ ہومز میں جو ہے وہ منتقل کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ کریک ڈاؤن کا سلسلہ کیونکہ جاری ہے تو اس میں جو تعداد ہے افغان شہریوں کی جو غیر قانونی طور کے اوپر مقیم ہے اسلام آباد میں، ان کی تعداد میں اضافے کا بھی خدشہ ہے. جی بہت شکریہ عثمان بٹ. پاکستان نے ملک میں غیر قانونی مقیم افراد کے مزید قیام کی درخواستوں کو مسترد کر دیا. ترجمان دفتر خارجہ نے جی این این سے خصوصی گفتگو میں واضح کیا کہ امریکہ، برطانیہ سمیت وہ تمام ملک جو ان افراد کو رعایت دینے کے خواہش مند ہیں وہ ویزوں کا اجرا کریں اور ان غیر قانونی افراد کو اپنے ملکوں میں جگہ دیں. پاکستان پہلے ہی ہزاروں قانونی افغان مہاجرین کی مہمان نوازی کر رہا ہے اور کرتا رہے گا. غیر قانونی تارکین وطن کے انخلاء کا معاملہ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو کیوں نہ نکالا جائے، پاکستان نے اپنا دو ٹوک موقف دے دیا. ترجمان دفتر خارجہ پاکستان ممتاز زہرا بلوچ نے جی این این سے گفتگو کرتے ہوئے واضح کیا کہ جن ممالک کو غیر قانونی افغانوں کے نکالے جانے پر اعتراض ہے وہ انہیں ویزا دیں اور اپنے ملک لے جائیں. یہ کچھ ممالک ہیں جس میں جو اپنے دو ملکوں کے نام لیے وہ بھی شامل ہیں، اور بھی کچھ ممالک ہیں. ہم نے ان ممالک سے یہ درخواست کی ہے کہ جلد سے جلد ان لوگوں کو ویزاز دے اور یہاں سے ان کا لے جانے کا بندوبست کریں. بین الاقوامی امور کے ماہر سید محمد علی نے جی این این کو بتایا کہ کسی غیر قانونی غیر ملکی کے خلاف کارروائی کیوں نہ کی جائے. 8,40,000 افغانیوں نے ازائلم، سیٹلمنٹ یا ویزا امریکہ میں اپلائی کیا ہوا ہے، لیکن پچھلے 2.5 سال میں صرف 34,000 کیسز کو پروسیس کیا گیا ہے. تو بات دراصل یہ ہے کہ اگر ان کی جانب سے یہ معاملہ سلو ہے یا کوتاہی برتی جا رہی ہے تو اس کے لیے پاکستان کو آپ بلیم نہیں کر سکتے. سید محمد علی نے مزید بتایا کہ کسی بھی تارکین وطن کے خلاف زیادتی نہیں ہو رہی. جو لوگ تعاون نہیں کر رہے انہیں بھی اچھے طریقے سے واپس بھیجا جا رہا ہے. ویلکم بیک. بات کریں سپریم کورٹ میں فیض آباد دھرنا کیس کی سماعت ہوئی. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج کی سماعت کا حکم نامہ لکھوا دیا. حکم نامے میں کہا گیا کہ حکومتی 3 رکنی کمیٹی مؤثر نہیں ہے. حکومت اگر رضامند ہوئی تو کمیشن بنا کر نوٹیفیکیشن پیش کرے. عدالت نے وزارت دفاع اور انٹیلیجنس کی نظر ثانی کی درخواستیں بھی واپس لینے کی بنیاد پر خارج کر دی. فیض آباد دھرنا کیس ہے اور اس میں نظر ثانی کی درخواست ہوئی. اس کیس کی سنوائی ہوئی. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ جاننا چاہتے ہیں کہ دھرنے کا اصل ماسٹر مائنڈ کون تھا. ایک صاحب باہر سے امپورٹ ہوتے ہیں اور پورا ملک مفلوج کر دیتے ہیں. ابصار عالم بھی عدالت پیش ہوئے. کہا کہ دھرنے کے فوری بعد لاہور ہائی کورٹ نے ایک درخواست پر مجھے فارغ کر دیا. دن بھر جو سماعت رہی اس کا احوال ہم نے آپ تک پہنچایا. خبر یہ ہے کہ مسلم لیگ نون نے انتخابی سرگرمیوں کا آغاز کر دیا ہے. ملک بھر میں جلسوں کا اعلان. منشور کی تیاری کے لیے سینیٹر عرفان صدیقی کی سربراہی میں کمیٹی بھی قائم کر دی گئی ہے. پارٹی امیدواروں سے درخواستوں کی وصولی آج سے شروع ہوگی. نواز شریف اور مریم نواز کا 20 نومبر کے بعد سندھ کا دورہ متوقع. دوسری جانب مسلم لیگ نون کے گزشتہ روز کے اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی جس میں پارٹی کی ماضی کی کارکردگی کو انتخابی بیانیہ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. دوسری جانب پیپلز پارٹی نے سیاسی میدان میں بڑا سرپرائز دینے کا منصوبہ بنا لیا. پیپلز پارٹی کا عام انتخابات میں قومی اسمبلی کی 100 نشستیں جیتنے کا ہدف. سندھ سے 50، پنجاب سے 25، خیبر پختونخوا سے 10 اور بلوچستان سے کم از کم 6 نشستیں جیتنے کی حکمت عملی تیار کر لی گئی. سابق صدر آصف زرداری، بلاول بھٹو نے سی ای سی ممبران سے بھی مشاورت کر لی. پیپلز پارٹی کی قیادت نے تمام اہم رہنماؤں کو اہم ٹاسک بھی سونپ دیے ہیں. بلاول بھٹو کا نومبر کے وسط میں خیبر پختونخوا سے اپنی انتخابی مہم چلانے کا فیصلہ سامنے آیا ہے. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما فاروق ایس نائک نے الیکشن کمیشن سے عام انتخابات کی فوری تاریخ دینے کا مطالبہ کر دیا ہے. کہتے ہیں کہ ہم اصرار کریں گے کہ الیکشن کمیشن ملک میں انتخابات کی تاریخ کا فوری اعلان کرے. الیکشن جتنے جلدی ہو جائیں ملک جمہوریت اور عوام کے لیے اچھا ہے. یہ کیس کو اور انسسٹ کریں گے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو کہ کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے
वो डेट ऑफ इलेक्शन फ़ौरन अनाउंस करे कि मुल्क में जो क्या कहते हैं अभाम पैदा हुआ है, कन्फ्यूजन पैदा हुआ है, लोगों के दिलों में डाउट है, वो ख़त्म हो। हम उम्मीद करते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और केयर टेकर गवर्नमेंट है ये फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराएंगे, क्योंकि केयर टेकर गवर्नमेंट का आइन के अंदर बनाने का मकसद एक ही है कि ये इलेक्शन जो हो किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के नीचे ना हो, एक ऐसी गवर्नमेंट के नीचे हो कि जो कि इंडिपेंडेंट और न्यूट्रल है। वज़ीर दाखिला सरफराज भुगटी कहते हैं अख्तर मेंगल का नाम किसी ने दहशत गर्दों के साथ नहीं जोड़ा। उनका मसला लापता अफराद और डेथ सेल्स का है, तो अब धरने क्यों दे रहे हैं? कुछ रोज पहले हुकूमत के इत्तेहादी थे, उस वक्त इनको ख्याल क्यों ना आया? एनपी मेंगल जो है वो कल धरना दे रही थी। एक इशू है मिसिंग पर्सन्स का और एक है डेथ स्क्वाड्स का। बलूचिस्तान हुकूमत का गैर एलानिया हिस्सा रहे कदूस बजंजो साहब की गवर्नमेंट में। आप यहाँ पर इमरान खान साहब के इत्तेहादी रहे, आप यहाँ पर पीडीएम की जिन जमातों की हुकूमत है उनका हिस्सा रहे, तो उस वक्त फोरम जो थे उनको इस्तेमाल करना चाहिए। कल भी ये कह रहा हूँ, आज भी ये कह रहा हूँ कि जो डेथ स्क्वाड्स हैं वो बीएलए है जिसने 5000 इनोसेंट सिविलियंस को शहीद किया। इसी तरह बीआरए, इसी तरह यूबीए, इसी तरह बीएलएफ, इसी तरह मजीद ब्रिगेड जिनको हेड कौन करता है, मैं सारों के नाम बता देता हूं सर। उसमें कहीं अगर सरदार साहब का या उनकी जमात का नाम है तो मुझे बताएं। बीएलए हेडेड बाय हरबियार मरी सर, यूबीए हेडेड बाय हिज यंगर ब्रदर जो जामरान मरी है, बीआरए हेडेड बाय इब्राहिम दक बुक्टी, बीएलएफ हेडेड बाय डॉक्टर अला नजर, बीएलए अच्छू ग्रुप जो है हेडेड बाय बशीर ज़ेब, लश्कर बलूचिस्तान हेडेड बाय जावेद मेंगल साहब। सो इसमें कहीं पर अगर सरदार साहब का नाम हमने लिया है तो बिल्कुल कहें, हमने तो उनको नहीं जोड़ा। अगर वो खुद जोड़ना चाहते हैं अपने आप को तो दैट इज देयर चॉइस।